बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल यानी उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। मुल्क के अंदर सूरत हाल जो है वो इस वक्त कानून नाफिज करने वाले इदारों की इस तरह से हुई पड़ी है कि अगर आप कानून नाफिज करने वाले किसी इदारे के ऊपर कोई एलिगेशन लगा दें या कानून नाफिज करने वाले किसी शख्स के ऊपर कोई एलिगेशन लगा दें, किसी ऐसे इंसान के ऊपर कोई बात कर दें और भले आपके पास सबूत भी हों, आपको आपकी जो बात है उसकी सुनवाई जो है वो इस वक्त मुल्क के अंदर कम सुनी जाएगी और उल्टा आपके ऊपर जो है वो इल्ज़ाम लगाए जाएंगे और आपको जो है वो जेल के अंदर डालने की बातें की जाएंगी। बिल्कुल यही स्टोरी चली है आज, और ये स्टोरी जो है वो राना शमीम के साथ और जियो के जो एडिटर हैं, जो सहाफ़ी हैं और जिन लोगों ने इस खबर को छापा, उनके ऊपर उल्टा जो है वो अदालत ने आज नोटिस दे के उनको जो है वो अदालत बुलाया और उनके ऊपर उल्टी कार्रवाई का हुक्म दे दिया गया। राना शमीम जो चीफ जस्टिस हैं साबिक, उन्होंने कल हमने आपको खबर दी थी, पाकिस्तान के अंदर कल से जो है वो एक सियासी शो चला हुआ है और एक मंजरनामा जो है वो खुला हुआ है और इससे बड़ी खबर और हलचल जो है वो सियासत के अंदर पिछले 2.5 सालों में नहीं देखी गई। यानी ये एक पूरा बयानिया है कि अगर चीफ जस्टिस साकिब जो हैं वो वाकई ही इसमें गिल्टी साबित होते हैं तो इट मीन्स के नवाज शरीफ का जो बयानिया था, जो उनका मौक़िफ़ था वो दुरुस्त था और फिर ये इलेक्शंस, ये गवर्नमेंट, ये सारी चीज़ें तो फिर मतलब वो कहानी तो किसी और तरफ फिर चली जाती है। तो इसके ऊपर जब अंसार अब्बासी सहाफ़ी जो हैं उन्होंने जब ये खबर छापी तो अदालत ने बजाय इसके कि साकिब निसार साहब को बुलाया जाए और बाकी तमाम लोगों को बुला के तलब करके इसके ऊपर बात की जाए, आज इसका जो है वो अगला पहलू हुआ और अदालत ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जिसके जस्टिस जो हैं वो अतर मुनल्ला है, उन्होंने आज वहाँ पे नोटिस दिया और नोटिस पे अंसार अब्बासी साहब को वहाँ पे बुलाया गया और इसके अलावा मीर शकील हैं उनको बुलाया गया और इसके अलावा 1-2 और लोग थे जो उस खबर को शाया करने के हवाले से थे। अब जस्टिस साहब जो हैं वो उन्होंने सबसे पहले मीर शकील को जो है वो बुलाया रोस्टम पे और उसके ऊपर जो है वो बातचीत की और बड़ी तनकीद की। उन्होंने कहा कि आप जो हैं वो पाकिस्तान अदलिया का जो वक़ार है उसको पामाल कर रहे हैं। आप पाकिस्तान के इस वक्त जो सबसे बड़े इदारे हैं कानून नाफिज करने वाले, उनके ऊपर आप अटैक कर रहे हैं और आप जो हैं वो समझते हैं कि इस हरकत से, इस चीज़ से, इस बात से जो है वो पाकिस्तान अदलिया जो है अपना वक़ार जो है वो दोबारा हासिल कर पाएगी। फिर इसी तरह की कुछ चीज़ें जो थी उसके ऊपर मीर शकील के बाद जो है वो ख़ास तौर पे रोस्टम पे अंसार अब्बासी साहब को बुलाया गया क्योंकि ये खबर जो थी वो उन्होंने लगाई हुई थी और उनके थ्रू ये खबर जो है वो ब्रेक हुई थी। तो जस्टिस पूछते हैं कि आप जो हैं वो समझते हैं कि आपने जो काम किया है क्या ये बाकायदा तौर पे जो है वो सहाफ़त के ज़िम्मे में आता है? आप समझते हैं कि ये काम जो है वो ज़िम्मेदारी का काम था? आपने डायरेक्टली जो है वो पाकिस्तान की अदालतों को निशाना बनाया? तो इस तरह के बेतहाशा से सवाल पूछे गए जिनका मैं समझता हूँ कि इस वक्त अंसार अब्बासी साहब से पूछने से ज़्यादा ज़रूरी जो है वो चीफ जस्टिस साकिब निसार से पूछना ज़रूरी है कि सारे मामला जो हैं वो क्या। बहरहाल अंसार अब्बासी साहब ने जो है वो जस्टिस साहब की बात को सुना और उसके बाद उन्होंने कहा कि आप मुझे बोलने की इजाज़त दें। जब पहली मरतबा उन्होंने कहा कि मुझे बोलने की इजाज़त दें तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आप और अब क्या बोलेंगे और अब आपने क्या बात करनी है, आप क्या बात और कर सकते हैं, आपने जो कारनामा करना था वो कर दिया है। उसके बाद अंसार अब्बासी ने दोबारा फिर से कहा कि आप मुझे बात करने का मौका तो दें, मुझे इजाज़त तो दें। और फिर अंसार अब्बासी ने कहा कि मैं एक मैसेंजर हूँ और मैं एक ख़बर को शाया करने के हवाले तक जो मीडियम होता है उसका किरदार अदा करता हूँ। अगर आपने मेरे ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का भी केस चलाना है और आप समझते हैं कि मैंने पाकिस्तान की अदालतों का वक़ार जो है उसको पामाल किया है तो आप चला दें तौहीन अदालत का केस, लेकिन मेरे नज़दीक मैं समझता हूँ कि इस तौहीन अदालत से बड़ा जो इस वक्त केस है वो ये है कि चीफ जस्टिस साकिब निसार को बुलवाया जाए और उनसे पूछा जाए और चीफ जस्टिस जो राना शमीम है जिनकी तरफ से एलिगेशंस लगाए गए उनकी तरफ से सबूत मांगे जाए। यानी इस खबर के ऊपर किसी सहाफ़ी को जो है वो टांगने से बेहतर है कि आप उस केस के ऊपर जो है वो ये अंसार अब्बासी साहब ने जो है वो अदालत के अंदर रिमार्क्स अपने दिए, जिसके ऊपर जो जंग और जियो ग्रुप की इंतज़ामिया है उसको भी ज़ाती तौर पर तलब किया गया था और सारे सवालात जो है, सारी चीज़ें जो है वो उनसे ऊपर भी पूछी गई थी।
اب یہ جو ساری صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کیا یہ بذات خود جو ہے وہ عدالتوں کی توہین نہیں ہے کہ آپ کیس کو مین جو مرکز ہے دائرے کو چھوڑ کے آپ جو ہیں وہ ایک صحافی کو، میسنجر کو جو ہے وہ ایون کہ یا تو یہ کیس اس طرح سے ہوتا کہ انصار عباسی صاحب جو ہیں یہ خبر بریک کرتے اور وہ یہ نہ کہتے کہ یہ کس نے خبر دی ہے، یعنی وہ کوئی خفیہ بات کرتے، وہ اپنی کوئی الہامی بات کرتے، وہ یہ کہتے کہ میری پریڈکشنز ہے، میں یہ بات کر رہا ہوں، میں نے سنا تھا، تو پھر تو عدالت کا یہ کام بنتا تھا، یہ جائز تھا کہ ان کو بلاتے اور آپ بلا کے ان کو کہتے کہ آپ نے کیا کہا ہے، اس کے اوپر جو وہ ثبوت دیں۔ جب وہ ایک میسنجر کا کام کر رہے تھے اور جس نے ایلیگیشنز لگائے ہیں اور جنہوں نے بیان حلفی دیا، جب وہ موجود ہیں اور وہ اس کو آن کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر عدالت کی طرف سے اس طرح کی کارروائی کرنا، باقاعدہ طور پہ ان کو بلا کے وہاں پہ پوچھنا، یہ کوئی ضابطہ اخلاق کے اندر نہیں آتی چیز، یعنی اس کیس کو جو ہے وہ مزید کمزور کرنے کی اور الجھانے کی کوشش کی طرف جو ہے وہ یہ سارا معاملہ جا رہا ہے۔ اچھا، جیسے ہی ساری صورتحال ہوتی ہے، جیسی ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو اب جو پارٹیز ہیں باقاعدہ طور پہ، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی، نون لیگ، پی ٹی آئی، جو بڑی جماعتیں ہیں پاکستان کی، ان کی طرف سے بھی باقاعدہ طور پہ اب جو ہے وہ ریئیکشنز آنا شروع ہو گئے ہیں اس سارے کیس کے اوپر، اس ساری چیز کے اوپر۔ زرداری صاحب کی بھی جو ہے وہ اس کے اوپر سٹیٹمنٹ آئی ہے اور انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ نواز شریف کے حوالے سے یہ جو چیز ہے، یہ جو الزام ہے، یہ واقعی اگر اس طرح سے ہے تو افسوسناک ہے کہ آپ عام انتخابات سے پہلے جو ہے وہ جان بوجھ کے نواز شریف کو اور ان کی بیٹی کو جو ہے وہ جیل کے اندر رکھنے کی بات کر رہے ہیں، اور اگر یہ واقعتاً اسی طرح سے چیز ہے تو پھر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ جس کی لاٹھی ہے اسی کی بھینس ہے، آپ جو چاہیں، جس طرح سے چاہیں، جس طریقے سے اب قانون کو آپ اپنے لیے استعمال کرنا چاہیں آپ استعمال کر سکتے۔ پھر اسی حوالے سے ایک اور چیز جو اس کیس میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اہم یہ پیش رفت ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت جتنی بھی یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، جتنے بھی یہ سارے معاملات چل رہے ہیں، ان ساری باتوں کو جوڑا جا رہا ہے مریم نواز کی ایک سٹیٹمنٹ کے ساتھ اور ان کے ایک بیان کے ساتھ، جو آج سے قریب 2 ہفتے پہلے یا 2.5 ہفتے پہلے جو ہے وہ انہوں نے کہا تھا کہ جنرل فیض حمید کے جب اوپر انہوں نے بات کی اور انہوں نے کہا کہ جنرل فیض حمید جو ہیں انہوں نے بیسیکلی عمران خان کے ساتھ مل کے نون لیگ کے حوالے سے معاملات کیے تھے، تو ان کے اوپر تب بھی بڑی تنقید کی گئی تھی کہ آپ فوج کا جو ادارہ ہے اس کے اوپر سوال کر رہی ہیں، اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم ادارے کے اوپر بات نہیں کر رہے، ہم ایک فرد واحد کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ اب اسی انسیڈنٹ کو جو ہے وہ اس عدالت والے انسیڈنٹ کے ساتھ بھی جوڑا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جیسے پرائم منسٹر آف پاکستان نے کل کہا، عمران خان صاحب نے خود کل کہا کہ نون لیگ کی یہ ریت رہی ہے کہ وہ اداروں کے اوپر حملہ کرتے ہیں، تو اس چیز کے اوپر بھی جو ہے وہ یہ جوڑا جا رہا ہے کہ اب نون لیگ جو ہے فوج کے بعد جو عدالتی ایک ادارہ ہے پاکستان کا اس کے اوپر بھی حملہ کر رہے ہیں، تو اس کے اوپر بھی ریئیکشن جو ہے وہ نون لیگ کی بڑی سپریم لیڈران کی طرف سے آ رہے ہیں کہ یہ عدالت کے اوپر کوئی حملہ نہیں ہے، ہم عدالت کے کسی وقار کے اوپر، پاکستان کی کسی عدالت کے اوپر، قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اوپر ہم کوئی حملہ نہیں کر رہے، فرد واحد کے اوپر جو ہے وہ یہ بات ہے، اور فرد واحد کے اوپر جو ہے وہ آپ کسی طریقے سے بھی اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں تو آپ بات کر سکتے ہیں۔ یہ بالکل اسی طرح سے ہے جب ہم بات کرتے ہیں کہ کوئی پولیٹیشین صحیح نہیں کر رہا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ سیاست ہی اوورال جو ہے وہ ساری اس وقت غلط ہے اور بری، لیکن ابھی جو ہے وہ یہ ساری صورتحال ملک کے اندر اس طرح کی بنی ہوئی ہے کہ شاید جو حالات ہیں وہ اور گمبھیر ہو جائیں سیاسی طور پہ، اور عین ممکن ہے کہ حکومت یہ ٹوٹ بھی سکتی ہے، اور یہ ساری کیاسرائیاں جو ہیں وہ بڑے اہم جو اس وقت لیڈر ہیں اور اس وقت اہم جو اپوزیشن کے لوگ ہیں ان کی طرف سے بھی یہ کی جا رہی ہیں۔ ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اس کیس کے حوالے سے۔ آپ سے گزارش ہے آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقے آپ کے ہمارے ساتھ کا، اور اسی طریقے سے ہم آپ تک مستند ترین خبریں بر وقت رکھتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو، پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔